मेरे हुजूर के सहाबा में से एक नाम हुआ है हज़रत अबू ज़र गफ़ारी का, और आपके बारे में लिखा है कि आपकी दास्तान मोहब्बत एक ऐसी मोहब्बत है कि आज हम उनकी दास्तान सुनेंगे तो हमारे दिलों में, हमारे सीने में इश्क़ मुस्तफ़ा बेदार होगा। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी के भाई ने आपको बताया कि एक शख्स ने मक्के में अल्लाह ने नबूवत किया है, और वो शख्स ये कहता है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, लेकिन अगर कोई भी उससे मुलाकात करने जाए और मक्का वाले इतने जालिम लोग हैं कि वो उसको तकलीफ़ देते हैं, अगर कोई उनसे मुलाकात करने के लिए इरादा भी रखे और वहाँ पर जाके उनका पता पूछे, तो जनाब अबू ज़र गफ़ारी ने कहा, भाई अगर मुझे मुलाकात करनी हो तो मैं किस तरह उनसे मुलाकात करूँ, मैं कैसे उनसे मिलूँ? तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी के भाई ने कहा, अबू ज़र, अगर तुमने मुलाकात करनी है तो तुम जाकर मक्के में बैठ जाना, काबे के सहन में। कभी कभी वहाँ पर मदीने के चांद फेरा लगाते हैं, हुजूर वहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं, आमना के ला लाते हैं वहाँ, तुम वहाँ जाकर बैठ जाना। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने ऐसा ही किया। भाई ने बता दिया कि उनका हुलिया मुबारक ऐसा है, मुक़द्दस प्यारी जुल्फ़ें हैं, हसीन दाढ़ी हो और चेहरा ऐसा है जैसे चौदहवीं का चांद हो, अल्लाह ताला का तमाम नूर उनके चेहरे पर आया है। ऐसे ही जनाब अबू ज़र गफ़ारी ने उनका हुलिया, हुजूर का हुलिया याद किया, और भाई ने यही कहा था कि अगर ऐसे हुलिया का तुम्हें इंसान नज़र आए तो उनसे जाके मिल लेना, वही हुजूर होंगे। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने तैयारी मुकम्मल की और अब मक्के रवाना हो गए। जब आप मक्का पहुँचे तो आप काबे के सहन में, मुक़द्दस पाक सहन में जाकर दीवार के साथ टेक लगा के बैठ गए, और सुबह से शाम तक हुजूर नबी सलाम की याद में, हुजूर की मोहब्बत में मुंतज़िर रहे कि कब मेरे हुजूर आएँ और मैं उनको देखूं। लेकिन क्या है कि सुबह से लेकर शाम गुजर गई, हुजूर उस दिन तशरीफ़ न लाए। जब शाम का वक्त आया तो अंधेरा छाने लगा, तो जनाब मौला अली शेर खुदा तशरीफ़ लाए, और आपने देखा कि सारे लोग तो जा चुके हैं लेकिन एक शख्स बैठा है। तो आप मौला अली करीब आए और पूछा, तुम यहाँ पर मौजूद हो और सारे तो चले गए, आप नहीं गए? तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने कहा, दरअसल मैं मुसाफिर हूँ और मैं किसी काम आया हूँ। जनाब मौला अली ने सुना और हज़रत अबू ज़र गफ़ारी को आप अपने साथ अपने घर ले गए, फरमाया मेरे घर चलो। जाकर खाना खिलाया, उनको बिस्तर दिया और सुला दिया। जब सुबह हुई तो अबू ज़र गफ़ारी को वापस सहन हरम में छोड़ दिया, और जनाब अबू ज़र गफ़ारी फिर से सुबह से शाम तक हुजूर को तकते रहे कि कब हुजूर आए, मुंतज़िर रहे और मैं उनसे मुलाकात करूं। लग कई महीने थे, कई बरस गए, उदी दीद नु दीदे तरस गए, अल्लाह की हिकमत के हुजूर उस रोज़ भी तशरीफ़ न लाए। जब शाम आई, जब रात होने लगी तो जनाब मौला अली फिर तशरीफ़ लाए, और आपने देखा कि अबू ज़र गफ़ारी यानी कि एक शख्स बैठा हुआ है। फिर आके पूछा कि आप अभी भी यहीं हैं, आप गए नहीं? तो जनाब अबू ज़र गफ़ारी फरमाते हैं, मुझे जिस काम को मुकम्मल करना था वो काम नहीं हो सका, अभी मैं मुंतज़िर हूँ। तो जनाब मौला अली ने फरमाया, आप ऐसा करें, आप फिर मेरे घर चलें, क्योंकि आप मुसाफिर हैं, और आप अपने घर ले गए और आपने फिर से खाना उनको दिया और बिस्तर दिया, और ख़ुद मौला अली शेर खुदा ज़मीन पर सोए और अबू ज़र गफ़ारी को बिस्तर पर सुलाया। ये मेरे महबूब के ग़ुलामों का अदब है मुसाफिरों के साथ। अगर आज हमारे पास कोई अजनबी आ जाए, कोई मुसाफिर आ जाए, तो हम अपने घरों में जगह नहीं देते, लेकिन मौला अली शेर खुदा जो दमाद मुस्तफ़ा हैं, उन्होंने अपने महबूब की मोहब्बत में अबू ज़र गफ़ारी को जगह भी दी और उनकी मेहमान नवाजी भी की। जब मौला अली शेर खुदा ने दूसरे रोज़ भी उनको क़याम की जगह दी, खाना भी दिया, जब तीसरा रोज़ आया तो फिर जनाब अबू ज़र गफ़ारी सुबह से लेकर शाम तक हुजूर की मोहब्बत में मुंतज़िर रहे, और ऐसे ही हुलिया याद रखा कि जैसे भाई ने बताया था कि हुजूर ऐसे हैं तो उनसे मिल लेना। लेकिन 3 दिन हो गए, हुजूर उस रोज़ भी तशरीफ़ ना लाए। फिर मौला अली आए और आपको अपने घर ले गए और आपको खाना भी खिलाया, बिस्तर भी दिया। जनाब मौला अली ने जब देखा कि तीसरे रोज़ भी अबू ज़र गफ़ारी शाम तक उसी सहन में बैठे हैं, आपने फरमाया, भाई आप गए नहीं? तो कहते हैं कि मैं जिस आदमी से मिलने आया हूँ अभी तक उनसे मुलाकात नहीं हुई, जब उनसे मिलूँगा तो मैं जाऊँगा। मौला अली फिर घर ले गए, खाना दिया, बिस्तर दिया, सुला दिया। अब अबू ज़र गफ़ारी ने सोचा, यार कितना नेक नौजवान है, 3 दिन से मेरी मेहमान नवाजी कर रहा है और ना कोई किसी किस्म की कोई बात करता, क्यों ना मैं इनसे मालूम कर लूँ उस शख्स के बारे में जिन्होंने ऐलान नबूवत फरमाया है मेरे हुजूर के बारे में। तो जनाब मौला अली को अपने करीब बुलाया और अबू ज़र गफ़ारी फरमाने लगे, भाई मुझे आप काफ़ी नेक मालूम होते हैं, मैंने आपको देखा, मैं मुतासिर हुआ, आप काफ़ी नेक हैं। दरअसल बात यह है कि मैं इस सिलसिले में मक्के आया हूँ, मैंने सुना है कि यहाँ पर एक शख्स ने ऐलान नबूवत किया है, अगर आप उनके बारे में जानते हैं तो आप बता दें, वरना ये बात किसी और को ना कहना।
جب مولا علی نے سنا یہ تو میرے رسول کی بات کر رہا ہے، یہ تو اللہ کے محبوب کی بات کر رہے ہیں، ان کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، تو مولا علی نے فرمایا آپ بے فکر رہیں بابا جی، آپ منزل تک پہنچ چکے ہیں، آپ منزل مقصود تک پہنچ چکے ہیں۔ جناب مولا علی نے فرمایا بات یہ کہ یہاں پر مکے والے ہمارے سخت دشمن ہیں اور یہ لوگ ظالم ہیں۔ جب ہم گھروں سے باہر نکلتے ہیں تو یہ ہم پر جاسوس نگاہیں جماتے ہیں۔ میں آپ کو صبح حضور کی بارگاہ میں لے جاؤں گا، لیکن آپ یہ بات یاد رکھنا، جب ہم گھر سے نکلیں گے تو ہم پر جاسوس نگاہیں ہوں گی، دیواروں کے اوپر سے ہمیں جھانک کر دیکھا جائے گا، کھڑکیوں سے ہمیں دیکھا جائے گا، اور جگہ جگہ پر ہم پر نگرانی کی جائے گی۔ بس آپ اتنا کرنا کہ آپ میرے کچھ فاصلے پر پیچھے پیچھے چلتے رہنا، اور میں آگے چلوں گا، جہاں کہیں بھی میں خطرہ محسوس کروں گا میں وہاں پر جوتی ٹھیک کرنے کے بہانے بیٹھ جاؤں گا، لیکن آپ چلتے رہنا، انشاءاللہ ہم حضور تک پہنچ جائیں گے۔ اور ایسا ہی ہوا۔ جب صبح ہوئی تو جناب مولا علی شیر خدا نے ابو ذر غفاری کا ہاتھ پکڑا اور آپ حضور کی محبت میں اس سفر کو طے کرنے کے لیے روانہ ہوئے۔ جفا جو عشق میں ہو وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں۔ حضور کی محبت میں اگر کوئی آزمائش آ بھی جائے تو اس کو برداشت کر لینا، کیونکہ میرے محبوب کے راستے میں آنے والی آزمائشیں ہی آپ کو اللہ سے جوڑ دیتی ہیں، آپ کو حضور کے قریب کر دیتی ہیں۔ یہ اسلام کی ابتدائی منزلیں ہیں جہاں پر خطرے کی گھنٹیاں ہر طرف بج رہی ہیں، ہر موڑ پہ شیطان ناچ رہا ہے۔ نیزوں کے تلواروں کے سائے میں مولا علی شیر خدا جناب ابو ذر غفاری کو لے کر روانہ ہوئے، اور آپ ایسے جب سفر کو طے کر رہے ہیں تو کئی مرتبہ ایسا مقام آیا جہاں پر مولا علی کو خطرے کے باعث اپنی جوتی کو ٹھیک کرنے کے بہانے سے بیٹھنا پڑا، اور ایسے اس معاملات میں سخت نگرانی میں کفار کے جہاں پر ڈیرے آباد تھے وہاں پر آپ ان راستوں سے گزرتے ہوئے حضور کی چوکھٹ تک پہنچے، اور جیسے مولا علی شیر خدا نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی چوکھٹ کا دروازہ بجایا، دستک دی اور وہ باب رحمت کھلا تو سامنے آفتاب نبوت طلوع تھا، آمنہ کے لال سامنے موجود تھے۔ ابو ذر غفاری نے دیکھا اور حضور نبی علیہ السلام کے جا کے قدموں میں گر پڑے اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ عرض کرتے ہیں حضور مجھے جب میں نے آپ کو دیکھا تو میرے سارے دکھ جو ہیں دور ہو گئے۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ 3 دن میں آپ کا منتظر رہا اور سین حرم میں آپ کا انتظار کرتا رہا حضور، میں کفار سے ڈر رہا تھا اس وقت، اب میرا جی چاہتا ہے کہ میں جا کے علل اعلان یہ بتا دوں میں آمنہ کے لال کا نوکر بن گیا ہوں، میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا اور میں آپ کی رسالت کا اعلان کروں۔ اللہ اکبر، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو دیکھیے اس واقعے نے ہمیں سکھایا کہ حضور کی محبت میں کیسے اگر آزمائش آ بھی جائے تو صحابہ کرام نے کیسے برداشت کیا، اپنی اولاد کو اپنے معاملات کو قربان کیا حضور کے نام پہ۔ آج ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم اپنے رسول کا دامن میسر ہے، ہم کیوں نہ حضور کا دامن تھام لیں اور اپنے نبی کی محبت میں ہم گناہوں کو ترک کریں اور اپنے نبی کے بالکل قریب ہو جائیں۔ میرے حضور نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں لا یرحم اللہ من لا یرحم الناس، حضور نے فرمایا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرتا۔ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مشکات میں موجود ہے، الرحمون یرحمہم الرحمن ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، رحم کرنے والوں پر رحمان بھی رحم کرتا ہے، تم ان پر رحم کرو جو زمین میں ہے، وہ تم پر رحم کرے گا جو آسمانوں میں ہے، یعنی تم اللہ تعالیٰ کی مخلوق پر رحم کرو، جانوروں پر، انسانوں پر رحم کرو جو زمین میں ہے، پھر اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے گا جو آسمانوں میں، جس کی بادشاہی دونوں جہانوں میں ہے۔